और ये पेशाब पीने वाले, और ये अपने जिस्म पे गोहा लगाने वाले, और ये इतने जोगे हो गए कि मुसलमानों को ललकारे। और जिस बंदे ने पेशाब पीना है उसके अंदर दलेरी किधर से आ गई? जिस बंदे ने गोया खाना है उसके अंदर दलेरी किधर से आ गई? और दलेरी तब भी आती है जब लगे नाराए हैदरी, नाराए हैदरी, नाराए हैदरी। मैंने तो कहा था, मैंने कहा मोदी और तेरा ख्वाब है और तेरा ख्याल है पाकिस्तान ओ बूटा ही जो मोहम्मद अली ने लाया है, और तेरा ख्वाब है और तेरा ख्याल है। अल्लाह मेरी अफवाज को सलामत रखे। अगर फैसले का वक्त आया, क्योंकि जंग चंगी चीज नहीं, हदीस पाक का मफहूम है दुश्मन से सामना ना मांगो, जंग चंगी चीज नहीं। फिर महबूब ने फरमाया जब सामना हो जाए फिर डट के लड़ो और सुन लो तलवारों के साए के नीचे जन्नत है। हाँ जी, मैं कहूंगा जनरल साहब, सिपा सलार साहब, अल्लाह सबको अपनी अमान में रखे। जे सामना हो गया और शेरा और लड़ियों से ताड़े पीछे खलोते दे। हजार इख्तलाफ आर्मी से, हजार इख्तलाफ हो सकते हैं, होगा भी हजार इख्तलाफ, लेकिन जब बात आई पाकिस्तान की फिर कोई इख्तलाफ। जनरल साहब, सिपा सलार साहब, एक सूफी बोले अजे, अज सूफिया का खादम बोले अजे, जे वक्त आया तो मोदी का मुंह पा छड़ियो, दसियो अली वाले होंगे किवें दे ने, दसियो। अल जहाद, अल जहाद, दोनों हाथों को उठाकर अल जहाद, अल जहाद, अल जहाद, अल जहाद। पाकिस्तान, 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 जिंदाबाद। हाँ जी, मैं कहूंगा सिपा सलार साहब, हाफिज साहब, सैयद साहब, जे वक्त आया तो मोदी का मुंह पा छड़ियो, एनू देखियो। और पेशाब पीने वाले इन्ने जोगे हो सकते, पेशाब पीने वाले इन्ने जोगे हो सकते। मैं तो हजरत आलम तखय्युल में अक्सर सोचता हूं और वो कैसा मंजर होगा जब मुसलमान मोदी को बेड़ियां लगा के लाएंगे। शादी होना है, आपको सुनिया है, वड्डियां को सुनिया है, बेड़ियां इनू ना लगियां ते अजे किसी लगे लाने नू लगणगियां। बल्कि मैं दुआ करूंगा अल्लाह ये बड़ा जालिम है, मुसलमानों के लिए बड़ा बुग़्ज़ रखता है, जब इसको मौका मिला ये बाज नहीं आया अपने फितने से। अल्लाह दी उम्र लंबी करी और जो बेड़ियां लगन का वेला है ऐनू ही लगन बेड़ियां। हाँ जी, अफवाज पाकिस्तान अल्लाह आपको सलामत रखे, साडा मान हो तुसी। और जो वक्त आ गया सामने दा और सामना करियो है, और जिवें दी लोड़ पेगी अल्लाह तानू पाए ना लोड़ है, असीं तुहाडे नाल खलोते हैं इंशाअल्लाह। अफवाज पाकिस्तान देखो, देखो ये गौरी, ये तुम्हें रसूलुल्लाह का तोहफा है, ये तुम्हें रसूलुल्लाह का, ये हुजूर का तोहफा है। मेरी अफवाज, मेरी आर्मी, ये तुम्हें तोहफा है। तुर्की बड़ा जबरदस्त मुल्क बना सकिया, मलेशिया बना सकिया, इंडोनेशिया बना सकिया, सऊदीया बना सकिया, यमन बना सकिया, दुबई बना सकिया, कुवैत बना सकिया। और अफवाज पाकिस्तान ये एटमी हथियार तुम्हें रसूलुल्लाह का तोहफा है। अल्लाह ताला सारे सलामत रखे। हैं जी, अल्लाह ताला सारे। पाकिस्तान का मतलब क्या? और मोदी सुन, और मोदी सुन, और मोदी सुन, पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? पाक फौज, पाक फौज, पाक फौज। ओए जवानों, और मेरे जवानों, और मेरे जवानों, पुत्र जे वक्त आया ते सीने ते गोली खाइयो, कंड ना बखाइयो। और मनु यकीन है तुसी शेर हो, तुसी शेरा लड़ोगे, क्योंकि मेरी पाक आर्मी का नारा भी क्या है? नारे हैदरी, नारे हैदरी, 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 हैदरी। कुरान ने इस बात की इजाजत भी नहीं दी, और जितना अम्मी के साथ है
उतना अल्लाह से भी कर लेना, और जितना पुत्र दे नाल है उन्ना अल्लाह नाल भी कर लई। कुरान ने बराबरी की इजाजत भी नहीं दी। कुरान कहता है अल्लाह नाल बोता, अल्लाह नाल बोता, अल्लाह नाल बोता। फिर कुरान से पूछते हैं अल्लाह की किताब कितना बोता, कितना बोता? तो फिर कुरान कहता है वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, अल्लाह नाल शदीद शदीद शदीद। लेकिन दुख की बात यह है, शदीद तो गई दूर, यहां उम्मत मां की शान सुनने की फरमाइश करती है, लेकिन और ये नहीं हजरत कि लिखा नहीं है और पढ़ी पढ़ी है किताबें, दुख है पढ़ता कोई नहीं। हम आदम चिश्ती का ये शेर तो पढ़ते हैं, अजय तू मेरा महबूब नहीं डिठा, सोना शेर है, कोई एतराज नहीं मुझे, लेकिन दुख ये है ऐ पढ़ने हो आदम चिश्ती ने भी लिखिया सी अन डिठिया जिदी तांग दिलानू अते बिन मिलियों जिदी यारी, बिन जुल्फू जिदा कैदी दो जग, बिन नैना मस्त खुमारी, बिन हिजरू जिदी याद सतावे, बिन सूरत खल्क पुजारी, आदम औसदी हमद की लिखा मेरी हमदो दे किसकारी। ये नहीं कि लिखा नहीं बड़ों ने, ये नहीं कि लिखा नहीं, लिखा है लेकिन पर्दा नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, हक जाने, नाराए हैदरी, ताजदारे खत्म नबूवत। अल्लाह। इसलिए जरा साहब बड़ा वक्त वेला हमने जाया कर लिया ना, आओ अल्लाह की तरफ आओ। अहब्बा इलैकुम मिनल्लाह, अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही, इन्हां नाल प्यार करना है लेकिन अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल नाल थोड़ा, अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल नाल बहुता करना है। और फिर आगे क्या कहा जिहादिन फी सबीली, लेकिन फिर हजरत साहब तकलीफ से कहने लगा हूं बात ही कोई नहीं है। सिर्फ हजरत हमने अपने स्टेजों पे अब्दुल्ला बिन रवाहा का नाम इसलिए नहीं आने दिया, अगर अब्दुल्ला बिन रवाहा का नाम आएगा तो फिर जिहाद का ऑटोमेटिक तज़किरा होगा। अगर आज मैं बाजार चला जाऊं नारोवाल और वहां खड़ा होकर लोगों से पूछूं कि नबी सलाम के जमाने मुबारक के नाथ खान का नाम बताओ, एक ही बात बताया हमने, हसन बिन साबित, लेकिन किताबों से पूछूं तो किताबें कहती हैं सैयदुल शुअरा अब्दुल्ला बिन रवाहा। लेकिन सिर्फ इसलिए नाम नहीं है, वो सिर्फ नाथ खान नहीं था, वो एक मुजाहिद था। सिर्फ इसलिए नाम नहीं है, वो सिर्फ नाथ खान नहीं थे, वो तलवार वाले नाथ खान थे। सिर्फ इसलिए नाम नहीं है, वो सिर्फ नाथ खान नहीं थे, वो एक शहीद भी है साथ ना ही कोई नहीं। सिर्फ इसलिए कि जब अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा नाम आया तो फिर तलवार दा नाम भी। मैंने हजरत उस दिन रिवायत पढ़ी, मैं हैरान रह गया। अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बारगाह में सवाल हुआ, अम्मा जी अल्लाह के सोने रसूल के सोने घर की सोनी बात सुनाए, मफ़हूम हदीस। फरमाया सुन फिर उस सोने घर की बात। फरमाया 3-3 चांद गुजर जाते थे, अल्लाह के रसूल के घर में चूल्हा नहीं जलता था, लेकिन दूसरी तरफ लिखा है जब अल्लाह के रसूल का विसाल हुआ, आपके घर में आपकी अपनी रखी हुई तलवारों की तादाद 12 थी। लंगर 3 महीने पकिया लेकिन तलवारा किनिया 12। हम लंगर वाली उम्मत नहीं है, हम तलवार वाली उम्मत है। लेकिन बना केड़ी छड़ी, अरे पै गई ना लोड़ तलवार दी, किथे तलवार, अरे पै गई ना लोड़ तलवार दी। ठीक है फलस्तीन की दफा ये बहाना बना के हम बच गए, ओ जी बॉर्डर बड़े लंघने पैंदे ने। ओ भाई ए नाल केड़ा बॉर्डर लंघना सी जे, 77 साल हो गए कोल बह के मरवाया सी उन्होंने हजरत, 77 साल हो गए वो आवाजें देते रहे कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। की कीता जी हजरत? फलस्तीन की दफा तो बहाना मिल गया ना जी, दूर ही बड़ी है जी, वो देखो जी किन्ने बॉर्डर लंघने पैंदे ने। वो इत्थे केड़ा लंघना सी जे, ये बिल्कुल मेरे सियालकोट से 50 किलोमीटर है जम्मू, खून की होली खेली गई हजरत, हैं जी, जुल्म और बर्बरियत नंगा नाच नाचती रही। की कीता है हजरत? क्योंकि तलवार दी गल है ही कोई। मैं इंग्लैंड के दौरे पे था, रास्ते में 3 दिन के लिए तुर्की रुकना पड़ा, मैं तोप कापी गया हजरत, बड़ी ज़ियारतें की हजरत, रूह खुश हुई। आखिर पे हजरत जब मैंने ज़ियारत की ना सहाबा अलैहिम रिदवान की तलवारों की, हाय ऐसा मैं बोलन रहा ऐसा वो तलवारों की बरकत। मेरा तो सब्जेक्ट ही सूफीज़म है, जिन्नी करंट आ गई अंदर हजरत है सारी उन्हें तलवार दी। मैं हजरत मोबाइल कट के ना तस्वीर लगा खिंचन, पूरा रह के हजरत सहाबा अलैहिम रिदवान की तलवारें पड़ी, दिल नहीं मनिया। मैं क्या मैं क्लिक करना है, तस्वीर गैलरी से जानी है,
चाहे तसीर गैलरी वाली सहाबा दी तलवारां ने मैं रख ली। इसमें तस्वीर खींचने की कोशिश की लेकिन खींच सका सही, लेकिन फिर भी जहाँ तक मुझे याद पड़ता है उन तलवारों में एक तलवार थी जनाब सैयदुना जाफर तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। उन तलवारों में एक तलवार थी जनाब सैयदुना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। उन तलवारों में एक तलवार थी जनाब सैयदुना साद बिन नबी वकास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। उन तलवारों में एक तलवार थी जनाब सैयदुना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। उन तलवारों में एक तलवार थी जनाब सैयदुना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। उन तलवारों में एक तलवार थी जनाब सैयदुना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। और फिर बारी आई तलवार मेरे मौला मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह तआला। अल्लाह हज़रत स्टेजों पे हजरत अली का तारुफ इस तरह करवाया गया, ये लोग समझते हैं मलंग हजरत अली दे ते हजरत अली मलंगा दे। और इन मलंगों का अली से क्या ताल्लुक? वो अली तो वो है जिनकी सारी जिंदगी जंगों में गुजरी है। कभी बदर है, कभी ओहद है, कभी खैबर है, हैं जी, कभी खंदक है। किताबें कहती हैं अली उस शख्सियत का नाम है जिनकी तलवार अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दुश्मनों पे इतनी बरसी 40,000 काफिरों की गर्दनें अपने हाथ से उड़ाई हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 40,000 काफिरों की गर्दनें अपने हाथ से उड़ाई। और फिर साहब तलवार आई जिसने मस्ती को, जिसने कैफ को उरूख पे पहुंचा दिया, वो तलवार थी सैयद शुहदा अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला। और फिर अल जहाद, अल जहाद, लब्बैक लब्बैक, अल जहाद, अल जहाद, अल जहाद, अल जहाद। इसलिए तो कुरान कहता है उलाई का कल अनआम, जानवर ने, जानवर हार खांदे ने, जानवर हार पींदे ने, जानवर हार सौंदे ने, जानवर हार उठ पैंदे ने, खाशां दे गुलाम ने। उलाई का कल अनआम, जानवर। फिर फरमाया बल हुम अदल, ये उन्होंने भी पैड़े, ये उन्होंने भी पैड़े। इसलिए किबला बुजुर्ग बैठे हैं, कहीं बेअदबी ना हो जाए, मैं गुजारिश करूंगा अल्लाह की तरफ आओ। हजरत साहब असी बहुत भूल गए अल्लाह, हजरत साहब बहुत भूल गए। 2005 में इस नालायक ने पहला जुमा पढ़ाया था। हला मेरी फरागत 2008 की है जामिया से, लेकिन पीर मुर्शिद का हुक्म था तो मानना पड़ा। ला मैं मंदा नहीं था, बहुत औखा माने मुझे आपने फरमाया एक जुमा पढ़ा ला, एक पढ़ाया। फिर फरमान लगे चल एक चंगा नहीं होता, 4 पूरे कर ले। वो 4 पढ़ाए, फिर मैंने कहने लगे जड़ा ना वो 12वीं दे ना दे 12 कर ले पूरे। वो सिलसिला चल निकला। 2005 से ये गुनाहगार स्टेजों पे है, ठीक है, कभी इधर कभी इधर कभी इधर कभी इधर। फिर 16-17 में अल्लाह ने रहमत कर दी, फिर जहां बैठा हूं फिर अल्लाह यहाँ। मुझे 20 साल कमों पेश हो गए स्टेजों पे हजरत। सुनिया दी कोई महफिल ऐसी नहीं जिहदे मां की शान ना पढ़ी जाए, मां की शान है ना पढ़ी जाए, क्योंकि सबको पता है आप जरा खुश होते हो मां की शान सुन के, वो पता नहीं बाप की शान से आपको क्या बहर है इधर है जी, ना को कहता है ना ही कोई सुनता है। मैंने एक दो नाथ खान से भी कहा, मैंने कहा यार किताबां खोली है तो किताबां कहनी ने शान प्यो दी बोती है, हक मां दा पोता है, ये तुसी कड़ी उल्टी गड्डी चलाई है। तो चलो हुण चल गई है ठीक है, लेकिन कम से कम गड्डी वापस ले आओ तो प्यो की शान भी पढ़िया करो। मुझे कहता हजरत साहब प्यो की शान पढ़ो 10 रुपए नहीं देंगे है, मां की पढ़ो तदियां तो तदियां डिगदियां ने। पता नहीं इस कौम को क्या। लेकिन हजरत बात फिर वो है क्योंकि स्टेजों पे बहुत बेहतियाती बरती गई। नबी अलैहिस्सलाम शाह साहब तशरीफ फरमाए हैं, उस बुजुर्ग नबी करीम अलैहिस्सलाम हजरत हसन को कह रहे हैं कि अपना कलाम अबू बकर नू चेक करा, अपना कलाम अबू बकर नू चेक करा तो फिर पढ़ना है कलाम। इतने हजरत हसन हुजूर फरमा रहे हैं चेक करा, इतने कोई चेक ही नहीं करांदा। नवा कलाम नवा नवा करते आए ना बेड़ा रोड चढ़े। हुजूर हसन पाक को कह रहे हैं हसन पहले कलाम अबू बकर नू चेक करा जाके फिर पढ़ना है कलाम। यहाँ चेक वाला मामला ही नहीं, जिसका जो दिल किया उसने पढ़ डाला। वो बड़ा हजरत साहब कलाम पढ़ा गया, उस कलाम ने सतम भी बड़े ढाए। फिर क्या कोई कहता नहीं पुतकारा मावा जदू मर जाने, हुण कोई जब्बू भी आ गए। असी आपे स्टेजा ते इन्हां नूं कहा कि तेनू घर सिर्फ अम्मी ढीकदी है, अबू नूं भावें लैन गड्डी तले आ जा। हमने खुद जेन दी है इनको हजरत, क्योंकि पढ़ने वाले ने किसी को सुनाया ही नहीं, पूछा ही नहीं कि ये कलाम सामनों को क्या सोच देगा, क्या फिक्र देगा। दबा के पढ़ा गया ये कलाम, कोई कहता नहीं पुतकारा। सामने जितने बैठे थे वो यही सोच लेके गए
کہ وہ پیار امی نو ہی ہے, ابو نو پیار. اس کا پھر نتیجہ یہ نکلا کہ ہر دوسری گاڑی کے پیچھے لکھا ہے یہ میری آگی دعا ہے, یہ میری. حالا وقت اتنا نہیں ہے, میں بس مختصر, ہمارے جتنے نوجوان بیٹھے ہیں ان کے دلوں میں پتہ نہیں باپ کے لیے کیا کیا ہے. اللہ پتر پیو دا ایڈا بڑا کلیجا ہے. میرے محلے میں 2 سے 3 گاڑیاں ہیں جن کے پیچھے لکھا ہے یہ میری. اج تک کدی بابے ہوراں نے پھڈا نہیں پایا, چپ کر کے گڈی 'چ بہ جاندے نے. کدی پتر نو نہیں پوچھیا پتر دعا تیری ماں دی ہے تے رہا میرا کھ نہیں ہے. فیساں میں دتیاں, بستے میں لے کے دتے, کتاباں میں لے کے دتیاں, داخلے میں جمع کرائے تے دعا تیری ماں دی ہے. دسا چپ کر کے بابے ہوری چلے. آج بات آ گئی ہے قبلہ پیر صاحب کی موجودگی میں, پیر بخاری بیٹھے ہیں. لو جی میں گل اج پہلی باری کر چھڑن لگا. جی میرا دعویٰ ہے جی, جاؤ گڈی پیچھے لکھا کے لے جاؤ یہ میرے ابو کی دعا ہے جے گھر دیاں ساریاں پلیٹاں بھانڈے بھونڈے نہ چل گئے تو میرا نام بدل چڑیا. وہ بڑھیاں دا ایڈا جہا دل ہوں, یہ بندہ ہی ہے اتنا بڑا دل ہے. ہاں جی روز بیچارہ لائیو ذلیل ہوں, گڈی پیچھے لیا میری ماں کی دعا. کدی بیچارہ کویا ہی نہیں ہے, چپ کر کے گڈی 'چ بہ جاندا جا کے. اچھا جی میں پتر کوئی او بھائی تیری ماں دی دعا ہے تے تیرے ابے دی بھی دعا ہے, تیرے ابے دی نال محنت بھی ہے, تیرے ابے دی نال مزدوری بھی ہے. لیکن کیونکہ ہم نے اسٹیجوں پہ یہ سارا کچھ پڑھا ہے دراصل مجھے کسی کا تو نہیں پتا. آج تو چلو حضرت میں ناروال ہوں, اس کے بعد ایک پروگرام مزید ہے, اتنا لیٹ تو نہیں جاؤں گا لیکن چلو پھر بھی جاتے جاتے 12 بج جانے. یہ تو عام روٹین 2:30, 3, 3:15, 3:30. اب تو ابو جی کا انتقال ہو گیا, مسجد میں بیٹھا ہوں. کبھی اس طرح نہیں ہوا حضرت. میں نے جا کے اگر چابی پاس ہے تو دروازہ کھولا, تب اندر سے آواز ہے او سلیمان ہے. جی ابو جی, چل چنگا ہویا میں ہوں ذرا ٹونکا لا لوں. جہاں میں بیل کھولی ہوئے تو فٹ ابو جی ہاتھ تسبیح ہے, جا کے بوا نہیں کھولیا, مسجد میں بیٹھا ہوں. ایک دن دل میں خیال آیا مولوی سلیمان ٹھیر تو گناہگار ہے لیکن اللہ بھی بڑا ہی کریم ہے, معاف کاری چھڑے گا. لیکن جڑا بڈھا پیو ساری رات جاگدا تیری وجہ نال معافی ملنی نہیں. میں ایک دن گوڈے دبا کے عرض کی میں ابو جی میری ڈیوٹی کو جینج دی ہے, میں 3:30, 3:15, 2:30, 2:45 گھر آنا ہے, تسی سو جایا کرو, چنگا نہیں لگتا. اکھاں جتھرو آ کے کہن لگے او شدائیا جدا ایک ہی پتر ہوئے تو پتر سڑکے چڑھے آئے کہڑے پیو نوں نیندر پیندی ہے. لیکن اسی کی سنایا کوئی کہندا نہیں پتکارا ماں جدو مر جا. ہم نے خود ہی ذہن بنائے کہ تانوں صرف گھر ماں ڈیک دی ہے پتر. یار کس پیو نوں نیندر پیندی بھائی پتر گھر نہ آئے, مینوں بھی وہ کو پیو وکھا چڑھو یار, کو مینوں بھی اس پیو نہ ملا چڑھو کہ پتر گھر نہ آئے تو پیو نوں نیندر. ٹھیک ہے ماں رولا نہیں پائے گا ذرا پیا رہے گا منجی اتنے, لیکن نیندر آندھی نہیں, نیندر آندھی بھائی کس پیو نوں نیندر آندھی. لیکن ہم نے خود ہی ذہن بنائے, نہ کسی سے پوچھا, جو من میں آیا جو دل چاہا ہم نے پڑھ دیا. پیو دا رہندا کھ نہیں. میں پھر کسی کی بات نہیں کروں گا, میں پھر اپنی بات کروں گا. یہ سیالکوٹ ہے, جا کے تصدیق کر دیجئے گا. سن 2000 میں میں نے میٹرک کیا اور عمرے کالج میں میں نے ایڈمیشن لیا, فرسٹ ایئر کلیئر کی. اللہ نے سوچ بدل دی, جب مالک کرم کرے. اللہ نے گجراں تے مہر کر چھڑی ہے, کوپاں تے گنڈا سے پڑھن دے بجائے بندے اللہ نے اس پاسے ٹور چھڑے. والد صاحب آبڈا میں ملازم تھے. میں نے آ کے عرض کی میں ابو جی میں کل تو کالج نہیں جانا. تو میں نے کہنے لگے کالج نہیں جانا تو کی کرنا ہے. میں جی میں عالم دین بننا ہے. کہنے لگے یار بڑا لمحہ پنڈ ہے 8-10 سال کا, ویخ لے پھر. میں جی میں تسی کہو. کہنے لگے پھر یار دعا کریں کہ زندگی وفا کرے تیرے مولوی بڑھن تک, تو جا تو بن کے آ. میں لاہور چلا گیا. اللہ والد صاحب کی ریٹائرمنٹ کے دن قریب تھے, لیکن والد صاحب نے 25 پہ ریٹائرمنٹ نہیں لی بلکہ 60 تک گئے پہ. تو پھر ظاہر ہے عمر زیادہ تھی لیکن کام کرنا پڑتا تھا. ایک دن کھمبے پہ کام کر رہے تھے, نہیں پتہ لگا وہ کرنٹ لگا, نیچے گر گئے. ابو جی کا یہ بازو ٹوٹا ہوا تھا جس میں راڈ ڈلے تھے. پھر ایک دن کام کر رہے تھے, نہیں پتہ لگا بڑی تار کو ہاتھ لگ گیا. ابو جی کا یہ والا ہاتھ جلا ہوا تھا. پھر کیویں گڈی پیچھے لکھاواں کہ میری ماں دی دعا ہے. ایک باں ٹوٹ گئی, ایک باں پتر واسطے سڑ گئی ہے, تو میں گڈی پیچھے یہ لکھواؤں. صاحب ہم تو اس کا دین ہی نہیں دے سکتے, لیکن بڑا ظلم ہوا ہے باپ کے ساتھ, بولتا ہی کوئی نہیں اس کے لیے. اللہ نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں جس کا مفہوم ہے جب تو اپنے باپ کے ساتھ چلے تو تیرا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ دیکھنے والا دیکھ کے کہے اگے اگے ابو نے, تو پیچھے پیچھے ہاتھ بن کے پتر آ رہے ہیں. مفہوم حدیث ہے.
ابو کی اتنی شان ہے لیکن بس ماں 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 میں ابو کہیں کھو گیا حضرت. آج ہمارے نوجوان ابو کو چلو بس آج ہمارے جوان ابو کو توجہ. میں بس بات واپس کروں گا حضرت, واپس آ جاؤں گا. جن پتر جوان بیٹھے ہو ابا جی دا بڑا دھیان کرنا ہے. امی نال بھی کہ دن کوٹ کے ابا جی نو جفی لا کے متھا چوم کے پھر ہاتھ چوم کے کہنا ابو جی میں تھوڑا دین نہیں دے سکتا, اینے جی خوش ہو جائے گا, وہ اینے جی خوش ہو جائے. انہیں ساری عمر جڑی ہے اینے جی گزار لینی کہ ایک دن میرے پتر نے مینو آ کے محبت کرو اس کے ساتھ بھی. بہت زیادہ حضرت صاحب بے توجہی. بہرحال میں گیا, واپس ہی ہوئی حضرت. مجھے آئے میرا 3 یا 4 دن قبلہ ہوئے تھے, ناشتہ ہم کر رہے تھے, ابو پہلے اٹھ پے تو موٹر سائیکل کا منہ نہ باہر نو کیتا. تو میں پوچھا میں ابو جی کتنے چلے ہو؟ کہنے لگے یار ذرا دفتر جانا ہے, کو انگوٹھا لانا ہے. تو میں کہا میں آہو نہیں یار تو ناشتہ کر صحیح کر کے وہ کڈا ماڑا ہو گیا ہے. تو میں آیا, میں نے 2 نوالے تھے منہ میں ڈالے, ہاتھ دھو کے میں نے ابو جی کے ہاتھ سے موٹر سائیکل لے لی. پیو پتر گئے, میں پیچھے بیٹھ گیا. والد صاحب انگوٹھا لان تے انگوٹھا لگے. کافی جب دیر گزری تو میں اٹھ کے گیا, بچی کاؤنٹر پہ بیٹھی تھی. میں نے کہا بھائی کی ہویا پتر؟ انہوں نے کہا بابا جی دا انگوٹھا نہیں لگتا پیا, تو اینج کرو کو لوشن لے کے آؤ تو بابا جی دے انگوٹھے تے چنگی طرح لاؤ, تو دھون دی کوئی لوڑ نہیں, بس ٹیشو نہ صاف کرو کہ لیاؤ لگ جائے گا. انہوں نے کہ بابا اور پیالیاں جی اٹھ کے آ گئے. مجھے آج بھی یاد ہے, میں نیچے گیا, میں نے 32 روپے کا کیئر کا لوشن خریدا. میں واپس آیا, میں آ کے کیا ابو جی ہاتھ دیو. جب ابو جی نے ہاتھ میرے ہاتھ میں دیا تو میں انگوٹھے سے لوشن لان لگا تو دیکھا کہ لیکاں کوئی نہیں. لیکاں ظاہر تاراں کھچیاں سن, کھمبے دے چڑھے سن, پلاس پڑیا سی, پوڑی پڑی سی, وابڈا میں تھے نا, لائن مین تھے. وہ لیکاں کوئی نہیں. مجھے تب بھی سمجھ نہیں آئی ہے تو میں نے حیران ہو کے پوچھا میں ابو جی تڑیاں لیکاں کتنے گئیاں؟ کہنے لگے یار تیری